मसीह खुदावंद में आपकी सलामती हो। मसीह में आपका खादम पास्टर परवेज सैमुअल आज फिर एक नई सुबह में आपके साथ मौजूद हूं। आए अजीजो, मुकद्दस पाक कलाम में से हम देखें मुकद्दस यूहन्ना की मुआरफत लिखा गया अंजीली बयान, उसका पहला बाब, उसकी 13वीं आयत। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। मुकद्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। आए अजीजों, पाकरू की रहनुमाई में इस आयत को हम मिलकर सीखते हैं। अजीजों, ये आयत दो अहम सच्चाइयां बताती है। नंबर एक, मसीह के खानदान में पैदा होना एक रूहानी मामला है जिसके लिए जिंदगी की तब्दीली की जरूरत होती है, जो सिर्फ खुदा का रूह ही मुमकिन कर सकता है। इसका जिस्मानी पैदाइश से कोई तलक नहीं होता, जो सिर्फ इंसानी कोशिशों का नतीजा है। और दूसरी अहम सच्चाई जो इसमें अजीजों हम सीखते इस आयत के अंदर, यह खुदा का फर्ज नहीं था कि वो हमारे गुनाहों की खातिर मसीह की कुर्बानी की मौत के जरिए हमें निजात की पेशकश करे। ताहम खुदा ने तमाम बनी नौ इंसान को निजात देने की पूरी जिम्मेदारी ले ली। ये खुदा की अपनी मोहब्बत, रहम और फजल, गैर मुस्तिक शफकत, मेहरबानी, रहम और रूहानी सलाहियत था। अजीजों, जिसने हमें मुआफी, नई जिंदगी हासिल करने और उसके साथ एक अब्दी तलब का मौका फराहम किया। तो आए इस मौका से फायदा उठाते हुए आए मसीह के खानदान का हिस्सा बने। अपने आप को उन तमाम गुनाहों से निकाल कर, और खुदा ने जो अपने बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि हम उसको कबूल करने के वसीले से खुदा की बेटे और बेटियां बन सके। अजीजों, आज सुबह हम अपनी जिंदगी के अंदर एक नई तब्दीली लाएं, एक नया मोड़ लाएं, ताकि हम ना तो खून से, न जिस्म की ख्वाहिश से, न इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए हैं। अजीजों, हम खुदा से कैसे पैदा हो सकते हैं? जब हम मसीह यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम कर लेंगे। खुदा मुझे और आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। आए अजीजों, दुआ करें। ऐ खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि आपने हमें अपने बेटे यीशु मसीह के वसीले से अपने खानदान का हिस्सा बनाया। इसके लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो सिर्फ खुदावंद आपके रूह के वसीले से ही मुमकिन था। ऐ खुदावंद, अब हमारा जिस्मानी पैदाइश से कोई तलब नहीं, हम अब रूहानी तौर पर पैदा हो चुके हैं जब से हमने तेरे बेटे यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया है। ऐ खुदावंद, तूने पूरी इंसानियत पर अपनी मोहब्बत को, अपने रहम को, अपनी फजल को और अपनी शफकत मेहरबानी को जाहिर किया। इसके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। ऐ खुदावंद, अब हमें मुआफी दे कि हम नई पैदाइश हासिल करें।
اور تیرے کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کریں۔ خداوند اس وقت میں پوری دنیا کے لیے سلامتی کی دعا کرتا ہوں، رحم کر، فضل کر، اور ہمیں اس نئی زندگی میں چلنے کا فضل عطا فرما۔ پوری انسانیت کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، تمام ملکوں، قوموں، قبیلوں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، تمام بڑے اعظموں پر تیری برکت کو چاہتا ہوں، تمام ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے برکت چاہتا ہوں، کورونا کے سب مریضوں کے لیے برکت چاہتے جو بہت سیریس ہے، تیرے نام سے اچھے بھلے ہو جائیں، جو اچھے ہو چکے ان کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں، جو اس جہان فانی سے کوچ کر چکے ہیں ہم ان کے خاندانوں کے لیے تسلی، تشفی، اطمینان کی دعا کرتے ہیں۔ سب پر بڑا رحم کر، بڑا فضل کر، اور ہم سب کو اپنے کلام کے مطابق چلنے اور بڑھنے کی توفیق دے۔ اسرائیل کی سلامتی کی دعا کرتے، یروشلم کی سلامتی چاہتے ہیں۔ اے خداوند تو رحم کر، فضل کر۔ ہم ہر روز اپنے دن کو تیرے کلام کو پڑھنے سے اور تیرا نام لینے کے وسیلے سے شروع کرتے ہیں، اسی لیے ہمارا سارا دن اچھا گزرتا ہے۔ اے خداوند ہمیں یہی توفیق دے کہ ہم ہر روز تیرا ہی نام لیا کریں، اور تیرے دی ہوئی انسٹرکشن جو ہمیں کلام مقدس کی صورت میں ملتی ہے، ہم ان انسٹرکشن کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور اسی کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کریں۔ میں تمام بشپ صاحبان، پادری صاحبان، تمام ایونجلسٹ، مناد اور فادر، سسٹرز، جتنے بھی تیری خدمت گزاری کا کام کر رہے ہیں، سب کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں۔ خدا رحم کر دے، مسیح رحم کر دے۔ جو بیمار لوگ ہیں، گھروں کے اندر بیمار پڑے، ان کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں۔ بے اولادوں کو اولاد دے، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما۔ اگر جتنے میرے بہن بھائی سن رہے ہیں، اگر ان میں کوئی پریشان یا کسی مشکل میں، ان کی پریشانی، ان کی مشکل یسوع تیرے نام کے وسیلے سے جاتے رہے، رحم کر دے، ان پر فضل کر دے اپنا۔ اے خدا، ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے وسیلے سے شروع کرتے ہیں، آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ سب کی حفاظت کرے اور آپ کا نگہبان ہو۔ میرا ایمان ہے، یقین ہے، بھروسہ ہے کہ آپ لوگ ہر روز اس ڈیلی ڈیووشن کو سنتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کرتے ہیں۔ آپ اس کلام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اور اس چینل کو خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسروں کو بھی اس کو سبسکرائب کرنے کے لیے کہیں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ آنے والے نئے پیغامات آپ کو بر وقت مل سکیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔